मतलब छुपी हुई बातें। इल्म गैब उन बातों के जानने को कहते हैं जो बंदे, आज खोल लीजिए उसमें चैप्टर पेज नंबर 192 पेज नंबर 192। ठीक है, पेज नंबर 192 है इल्म गैब। इल्म मतलब होता है जानना और गैब मतलब होती है छुपी हुई बात। लिखा हुआ है इल्म गैब उन बातों के जानने को कहते हैं जिनको बंदे आदी तौर पर अपनी अकल और हवास से मालूम नहीं कर सकते, है ना। आदी मतलब होता है आदतन, और अकल मतलब आप समझते हैं जो आपके पास कम है, अरे अकल माने होता है अकल, और हवास मतलब होता है जो, जैसे हवास मतलब जिनसे टच, जिनसे महसूस किया जाता है किसी चीज को, उन्हें हवास कहते हैं। ठीक, जैसे नाक के जरिए किसी चीज की खुशबू हम सूंघते हैं तो महसूस कर लेते हैं कि हमारे आसपास कोई उस तरह की चीजें हैं, है ना। जबान के जरिए टेस्ट करते हैं, चमड़ी के जरिए गर्माहट और ठंडी वगैरह महसूस करते हैं, तो इन्हें हवास कहते हैं। क्या कहते हैं? और वो चीज जो हवास के जरिए ना मालूम की जा सके उसको गैब कहते हैं। हवास या अक्ल के जरिए ना मालूम हो पाने वाली चीज को क्या कहते हैं? गैब कहते हैं। इल्म गैब यानी छुपी हुई चीजों को जानना। अल्लामा इमाम राजी कहते हैं कि जमहूर का कौल ये है कि गैब वो है जो हवास के जरिए मालूम ना किया जा सके, है ना। यानी अकल और ये जो छूने की, टेस्ट करने की, सूंघने की ताकत है, इनके जरिए उनको महसूस ना किया जा सके उसको गैब कहा जाता है। अब गैब के ताल्लुक से अंबिया इकराम, पहले तो ये समझ लें कि गैब के ताल्लुक से हमारा अकीदा क्या है। तो हमारा अकीदा ये कि अल्लाह ताला अपने महबूब बंदों को गैब पर मुत्तले कर देता है। गैब मतलब छुपी हुई चीजें, है ना। गैब का मतलब होता है छुपी हुई चीजें। अल्लाह ताला अपने महबूब बंदों को अब छुपी हुई चीजों पे इत्तला दे देता है अपने करम से। उनका ये जो जानना होता है वो अल्लाह की अता से होता है, वो खुद से नहीं जानते बल्कि अल्लाह अपनी अता से उन्हें ये इल्म अता फरमा देता है। बाज़ मज़हबों का अकीदा ये है कि नबी को पीठ पीछे की खबर नहीं होती। अभी हम लोग पढ़ेंगे इसमें कि खबर होती, उसकी दलील क्या है ये हम पढ़ेंगे। अभी हम आपको समरी बता रहे हैं। तो देखें, बाज़ लोग ये कहते हैं कि नबी को आलिमुल गैब मानना ये शिर्क है, आलिमुल गैब सिर्फ अल्लाह ताला है। पहले बुनियादी तौर पे जो गलती होती है उसे समझ लें कि अल्लाह ताला और उसके रसूल ये दोनों आपस में महबूब और मुहिब हैं। यानी अल्लाह अपने नबी को मोहब्बत फरमाता है, ये महबूब और मुहिब के बीच का मामला है। एक महबूब है और अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत फरमाता है, ये दोनों आपस में एक दूसरे के दुश्मन नहीं। लेकिन बातिल जमातों ने इन दोनों का मुकाबला और मुआजना करके इन दोनों को आपस में ये कर दिया कि नबी की ताज़ीम करना गोया अल्लाह की शान घटाना है, नबी से मोहब्बत करना गोया अल्लाह की तौहीद में कमी पैदा करना है। लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, बल्कि अल्लाह ने कुरान मजीद में कहा है कि तुम रसूल की इताअत करो तो इसमें अल्लाह ताला की फरमाबरदारी हो जाती है ना। तो पता चला कि रसूल को बाइख्तियार मानना, इससे अल्लाह की शान में कोई गुस्ताखी नहीं होती। कितनी अजीब सी बात है ना कि कोई शिराज भाई, हम मिसाल के जरिए आपको समझाएं कि शिराज भाई के बारे में कोई कहे कि ये पढ़े लिखे आदमी है, इसका ये थोड़ी ना मतलब है कि इनकी फैमिली के सारे जाहिल हैं। ये तो बहुत सी सिंपल सी बात है। ये कोई बात नहीं कि शिराज भाई पढ़े लिखे हैं तो उनकी फैमिली के दीगर लोग जाहिल है ना। ये तो अहमकाना और बेवकूफाना बात है ना, बहुत बुरी, निहायत गर्त दर्जे की बात है। तो इसी तरह बदमज़हबों ने क्या किया कि नबी की ताज़ीम, नबी के इल्म को अल्लाह ताला की शान में गुस्ताखी बनाकर पेश किया, जबकि ऐसा कुछ है नहीं। बल्कि नबियों के इख्तियार और वलियों के इख्तियार या उनके इल्म को मानना ऐसे ही है जैसे हम अल्लाह के इल्म को तस्लीम करते हैं, क्योंकि हम उन्हें अल्लाह का बंदा मानते हैं और कहते भी हैं कि अल्लाह ने उन्हें अता किया है। तो जाहिर सी बात है जब जिसे अता किया गया है उसकी शान ये है, तो जिसने अता किया है उसकी शान क्या होगी। और हम साफ तौर पे कहते हैं कि नबी के इल्म को अल्लाह के इल्म से वो निस्बत भी नहीं है जो एक कतरे को समंदर से होती। अल्लाह अल्लाह है, खुदा खुदा है, उसकी शानी अलग, उसकी तरह कोई नहीं। फरमाया गया वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उसका कोई हमसर और बराबर नहीं है ना, किसी को उसका शरीक नहीं ठहराया जा सकता। यानी जैसा गैबों को जानने वाला वो है
ویسا کوئی غیب کو نہیں جانتا، یہ سیدھا صاف عقیدہ ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ اپنے محبوبین کو، اپنے خاص بندوں کو، اپنے ولیوں کو، اپنے نبیوں کو اللہ تعالیٰ غیب کی باتوں کی اطلاع دے دیتا ہے، یہ اس کا قانون ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا بھی ہے کہ اللہ اپنے غیب کو، اپنے علم غیب کو اللہ تعالیٰ کسی پر ظاہر نہیں کرتا، الا من ارتضی، سوائے ان کے جنہیں اللہ نے چن لیا، یعنی صرف انہی پہ اللہ تعالیٰ ظاہر کرتا ہے نا۔ تو بہرحال علم غیب کے تعلق سے یہ عقیدہ آپ کو سمجھ میں آ گیا۔ نبی کو علم غیب ہوتا ہے، اولیاء اللہ کو نہیں سمجھ آئے تو بولیے کہ نہیں سمجھ میں آئے۔ یہ عالم الغیب اور علم غیب میں کیا فرق ہے؟ عالم مطلب ہوتا ہے جان، علم غیب سبجیکٹ ہے، عالم مطلب سبجیکٹ کا جاننے والا، سمجھ گئے میری بات؟ علم غیب چھپی ہوئی بات، عالم الغیب مطلب چھپی ہوئی بات کو جاننے والا، ٹھیک؟ اور کوئی کنفیوژن ہو تو بتائیے۔ یہ کانسیپٹ کلیئر ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کو اپنے فضل سے علم غیب دیتا ہے، اور یہ اللہ کی شان ہے، اللہ کی گستاخی نہیں۔ کیوں اللہ کی شان ہے؟ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی عطا سے انہیں علم غیب عطا فرماتا ہے۔ اب آپ بتائیں کہ ہم اگر تعریف کریں کہ اس کتاب کے لکھنے والے بڑے کمال، یہ کتاب بڑے کمال کی ہے، تو خود سے وجود میں تھوڑی نہ آئی، جس نے لکھا وہ کمال کا ہے۔ اسی طرح سے اگر اللہ کے محبوب بندوں کی شان بیان کی جاتی ہے تو یہ عین اللہ ہی کی شان ہے نا، اسے اللہ کی شان میں گستاخی سمجھنا یہ بے وقوفی۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کو علم غیب یعنی چھپی ہوئی باتوں کی اطلاع عطا فرماتا ہے۔ سمجھ آ گئی بات؟ کوئی کنفیوژن؟ سمجھ آ گئی؟ یار بولنا بھی پڑے گا ہے نا۔ اور دیکھیے تھوڑا حساسیت اور سینسٹیو ہو کے پڑھیے، ایسے دین کا علم نہیں پڑھا جاتا ہے، سیدھی صاف بات۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ دین کے علم کی ناقدری۔ ایک دن کوئی مشکل نہیں ہے آپ کے لیے 15 منٹ پہلے آ جانا مسجد میں بیٹھیں گے تو ثواب بھی ملے گا، گناہ نہیں پڑے گا، ہے نا۔ تو پہلی بات وقت سے آئیے اور تھوڑی حساسیت کے ساتھ کتاب پڑھیے، کہ کوئی عام علم نہیں، یہی ہمارے قوم کی حقیقت ہے۔ ان لوگوں کو بتا چکے ہیں، آپ کو بھی بتا رہے ہیں کہ قوم کے مٹھی بھر لوگ علم حاصل کرتے ہیں، ان میں بھی ابھی پوچھا تھا سب سے تو صرف ایک لڑکا ایسا ملا جس نے پوری کتاب پڑھ کے آئی۔ یہ ہمارے اندر کی وہ کمی ہے جو ہمیں تسلیم کرنا چاہیے۔ ہم آپ کو بتائیں کہ اگر ہمیں رات بھر نہ بھی، اگر میرے پاس وقت نہیں ملتا ہے، ایک دن پہلے پڑھیں گے تو رات بھر جگ کے ہم پوری کتاب پڑھتے ہیں، تب آپ کو پڑھاتے ہیں، ہے نا۔ امام صاحب کو کل پڑھانا ہے تو آج رات بھر جگ کے پوری کتاب پڑھیں گے، تب پڑھائیں۔ تو علم دین اتنی حساسیت کے ساتھ حاصل کیا جاتا ہے، تب جا کے آپ کو اس کی برکت ملے گی۔ اس کی ناقدری کریں گے تو کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ کوئی مشکل نہیں ہے آپ کے لیے 20 پیج روزانہ پڑھ لینا، یا پھر جتنا سبق دیا جاتا ہے اتنا پڑھ لینا، یہ مشکل بات نہیں۔ اگر آپ نہیں کرتے ہیں تو گویا آپ ناقدری کر رہے ہیں علم دین۔ تو پہلی بات کہ جتنا کہا جائے اتنا پڑھنے کی کوشش کیجئے، جو نہ سمجھ میں آئے اس پہ نشانات لگائیے، سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ دوسری بات، وقت کی نہایت طور پہ پابندی کیجئے۔ تو میں بتا رہا تھا کہ مٹھی بھر لوگ علم حاصل کرتے ہیں، اور ایسے ہی علم حاصل کرتے ہیں جیسے ہم آپ کر رہے ہیں، کہ ایک بچہ صرف پڑھ کے آتا ہے۔ آپ بتائیں ایسے پڑھنے سے قوم کا بھلا ہوگا کبھی؟ پوری قوم کو لے جا کے آپ سینٹ جوزف میں ڈال دیجئے اور وہ اسی طرح کی غیر حساسیت دکھائے تو کبھی وہ قوم کامیاب نہیں ہو سکتی۔ تو تھوڑے حساس رہیے تعلیم کے معاملے میں، اور تھوڑا مطلب سوجھ بوجھ کا مظاہرہ کیجیے، اور پڑھ لکھ کے آئیے تو اچھا لگے گا پڑھنے۔ تو پہلے سب سے ہم نبیوں کے عقیدے پڑھیں گے کہ ہمارے آقا نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا اس بارے میں کیا عقیدہ ہے۔ پہلی حدیث پاک بخاری شریف جو قرآن مجید کے بعد سب سے بہترین کتاب، سب سے صحیح کتاب ہے قرآن مجید کے بعد، اور ہم نے امام بخاری کے حالات بھی پڑھے تھے اس سے پہلے والے چیپٹر۔ کسی کو یاد ہے امام بخاری کے بارے میں کوئی بات؟ نام امام بخاری کا کچھ اور آپ بتا رہے ہیں؟ اپنی ماں کی دعا کی وجہ سے وہ بینا ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے انہیں آنکھ دیا۔ کتنی حدیثیں امام بخاری کو یاد تھی؟ تقریباً 6 لاکھ یا 5 لاکھ کے قریب، ٹھیک ٹھیک، الگ الگ روایتیں 5 لاکھ 6 لاکھ 7 لاکھ، ٹھیک ہے۔ تو امام بخاری نے اپنی کتاب بخاری شریف میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ایک حدیث پاک لکھی ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم، ہم لوگوں نے ان کے بارے میں بھی کچھ پڑھا تھا شاید جی، کون ہے یہ؟ اور بتائیے کچھ، ان کے والد کا نام کیا ہے؟ ماں کا نام کچھ غلط ہم لوگ پڑھ رہے تھے، حنتمہ،
हजरत उमर फारूक आजम की वालदा का नाम क्या है? हंतमा। ठीक है। एक बार नबी अलैहिस्सलाम, हजरत उमर कहते हैं, एक बार नबी अलैहिस्सलाम हमारे मजमे में खड़े हुए तो कहते हैं हमें इब्तिदाए आफरीनश से यानी मखलूक की पैदाइश से लेकर हर जन्नती के जन्नत में पहुंचने और जहन्नमी के अपने ठिकाने यानी जहन्नम में पहुंचने तक के पूरे वाकयात नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाए। फरमाते हैं जिसने याद रखा उसने याद रखा और जो भूल गया वो भूल गया। यानी नबी अलैहिस्सलाम जिस जमाने में मौजूद है उससे पहले मखलूक की पैदाइश की इब्तिदा से लेकर यानी जो हो चुका वो सब कुछ और जहन्नमी के जहन्नम में जाने तक जो होगा वो सब कुछ नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया। कौन फरमाता है? हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला। लिखा किसने है? इमाम बुखारी ने अपनी किताब, जिसे कुरान मजीद के बाद सही तरीन किताब कहा जाता है। ठीक। अब इसके बाद सबसे नीचे देखिए एक हदीस पाक हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फतह मक्का के दिन मदीने के अंसार से मक्का में फरमाया, क्या फरमाया? अल महया महयाकुम वल ममातु ममातुकुम, यानी मेरी जिंदगी वहां है जहां तुम लोगों की जिंदगी। हिंदी वाले में 182 और उर्दू वाले में 194। तो हदीस पाक है, मुस्लिम शरीफ में भी है और मिशकात में भी है कि फरमाया गया, नबी ने फरमाया, किससे कहा? अंसार साहबा से। किनसे कहा? जानते हैं आप लोग अंसार साहबा किन्हें कहते हैं? जी, अंसारी साहब। मदीना शरीफ में कबीला नहीं था, मदीना कबीला कह सकते हैं, थोड़ा और बताइए क्यों इनको अंसार कहा जाता है? मालूम नहीं, कोई बताएगा भाई? अंसार इसलिए कहा जाता है कि मक्का से जब सहाबा हिजरत करके गए थे तो मदीने के इन सहाबा ने इनकी मदद की थी, और अंसार मतलब होता है बहुत ज्यादा मदद करने वाले। इसलिए जो लोग मदीने में पहले से थे और मक्का वालों की मदद की थी, अपने घर दिए थे, दौलतें दी थी, अपने घर गृहस्थियां दी थी, कपड़े दिए थे, अपने गुलाम उनको दे दिए थे, तो उन सहाबा को अंसार कहा जाता है। नबी अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया कि मेरी जिंदगी तुम्हारी जिंदगी के साथ है और मेरा इंतकाल करना तुम्हारे इंतकाल के साथ है, मेरी मौत तुम्हारे मौत के साथ है। गोया नबी अलैहिस्सलाम अपने बकिया जिंदगी की भी खबर दे रहे हैं कि मेरी हिजरत के बाद की जितनी जिंदगी बची है वो मैं मदीने में ही गुजारूंगा, और ये भी फरमा रहे हैं कि मेरा इंतकाल भी मदीने में होगा, मैं वापस मक्का नहीं जाऊंगा। और नबी अलैहिस्सलाम मक्का वापस गए, लेकिन इंतकाल नबी अलैहिस्सलाम का मदीना शरीफ में हुआ और वहीं आपकी मज़ार मुबारक। तो नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी में अपने विसाले ज़ाहिरी से बहुत पहले बता दिया कि मेरी मौत तुम्हारी मौत के साथ है, गोया मैं मदीने में ही इंतकाल फरमाऊंगा। ठीक। और देखिए उसी के नीचे एक हदीस पाक हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत, नबी अलैहिस्सलाम जब जंगे बद्र के बारे में सुना, ये इस्लाम की पहली जंग है, जंगे बद्र इस्लाम की पहली जंग, जिसमें एक तरफ 313 मुसलमान थे, दूसरी तरफ हजारों काफिर थे। ये उसी जंग की बात हो रही है कि जंगे बद्र में नबी अलैहिस्सलाम जब मैदान बद्र में उतरे तो फरमाया ये फलां के ढेर होने की जगह है ना, हाजा मसरउ फुलानिन, मसरा मतलब होता है ढेर होना, यानी यहाँ पे फलाना काफिर गिरेगा। फरमाया ये फलां के ढेर होने की जगह है, और दस्ते मुबारक जमीन पर रखते हुए बताया कि यहाँ और यहाँ। और हजरत अनस फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम के दस्ते मुबारक रखने की जगह से कोई भी काफिर इधर उधर नहीं हो, यानी नबी ने जहां फरमा दिया कि यहाँ उतबा मरेगा, यहाँ शैबा मरेगा, यहाँ फलाना मरेगा, यहाँ ढिकाना मरेगा, यहाँ फलाना गिरेगा, फरमाते हैं नबी अलैहिस्सलाम के बताने की जगह से थोड़ा भी इधर उधर नहीं हुआ, और नबी ने जैसा बताया था मैदान बद्र ने जंगे बद्र के बाद वैसे ही नक्शा अपने सामने खींचा है ना। तो ये नबी का इल्मे गैब है जो अल्लाह ताला की अता से नबी अलैहिस्सलाम जानते हैं। और देखें कुरान मजीद ने तो फरमाया है कि तुम्हारा मशक्कत में पढ़ना उस नबी पे बहुत गिरा गुजरता है, और नबी अगर हमारी मशक्कत से वाकिफ ही ना हो तो गिरा कैसे गुजरेगा, है कि नहीं? माँ जाने ही ना कि बेटा बीमार है तो वो परेशान होगी कैसे, है ना। तो ये ऐसे नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ऐसा इल्म अता फरमाया है कि उम्मती जहां भी रहे, और हमारा तो ईमान अकीदा है कि अल्लाह की अता से उम्मती का बाल भी हिलता है तो नबी इसकी खबर रखते हैं,
है ना, चे जाए कि हम दूसरे काम करें और बड़े बड़े कारनामे अंजाम दे दें और हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसकी खबर ना रखें। ऐसा नहीं होता। अल्लाह ताला अपने फजल से अपने महबूब बंदों को इल्म अता फरमाता। एक और हदीस पाक है 184 हिंदी में और 196 उर्दू में। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत, अल्लाह के महबूब दानाए गुयूब, दानाए गुयूब समझते हैं? गैप को देखकर गैप को देख कर लिखने वाले। नहीं, गैप को जानने वाला। हाँ, दाना मतलब होता है जानने वाला और गुयूब ये गैब की जमा है, गैब की बातों को जानने वाले। फरमाया नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, खुदा की कसम तुम्हारा रुकू और खुशू मुझसे पोशीदा नहीं है, मैं पीठ के पीछे भी देखता हूँ। ये बुखारी शरीफ की हदीस पाक कि जब रिवायतों में आता है जब नमाज पढ़ते लोग तो नबी अलैहिस्सलातु पिछली सफ में जो आदमी मौजूद होता उसके हालात बता देते। और वो बदमज़हब टाइप के लोग हैं ना, वो कहते कि आंख की कनखियों से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम देख लेते। तो नबी ने फरमाया मैं सिर्फ तुम्हारे रुकू नहीं देखता हूँ, तुम्हारे खुशू भी देखता हूँ। और खुशू ये दिल की कैफियत का नाम है। दुनिया का बड़ा से बड़ा बदमज़हब आंख की कनखी से दिल की कैफियत नहीं देख सकता, है ना। तो नबी ने गोया बता दिया कि हर पोशीदा बात अल्लाह अपने फजल से अपने नबियों पर खोल देता है, अल्लाह अपने फजल से अपने नबियों पर खोल। और ये इस्लामी अकीदा है जो कुरान और सुन्नत से साबित है, हदीस पाक से साबित है। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। नबी ने फरमाया कि मैं तुम्हारे रुकू को भी देखता हूँ और तुम्हारे खुशू को भी देखता हूँ, यानी तुम ज़ाहिरी तौर पे क्या कर रहे हो ये भी जानता हूँ, और तुम बातिनी तौर पे तुम्हारे दिल की क्या कैफियत है मैं ये भी जानता हूँ। नीचे वाला नोट पढ़ लीजिए इस हदीस शरीफ से, वो बता दिया वही था। पढ़ दीजिए। इस हदीस शरीफ से मालूम हुआ कि नबी अलैहिस्सलाम का ये अकीदा है कि खुशू जो दिल की एक कैफियत का नाम है वो भी नबी से पोशीदा नहीं है, आप उसे जानते हैं और ये इल्म गैब है। फिर इस हदीस शरीफ से नबी अलैहिस्सलाम का ये भी अकीदा साबित हुआ कि वो पीठ के पीछे भी देखते। अब देखें इसमें कुछ हदीसें ही हमने पढ़ाई हैं, बाकी जो रेफरेंस इसमें दिया बुखारी शरीफ की देख पेज नंबर 59 और उसके आगे 102 जो लिखा है कॉलम काम अलग इस तक है 59 से लेके 102 तक ये है। हाँ, जैसे हदीसें बहुत तवील होती हैं या मुख्तलिफ तुर्क से, जैसे हम तो सिर्फ हदीस पढ़ रहे हैं जी, उसकी सनद भी होती है इसलिए तवील हो जाए। हाँ, और उसी मफहूम की कई हदीसें होती हैं तो लंबा होता है ना। देखें हमने पूरी हदीस नहीं पढ़ाई, मतलब 2-3 जो हम माना हदीसें थी जो तकरार थी उसे छोड़ दिया, वो हदीसें आप खुद से पढ़ लीजिए, ये आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है। अब दूसरे नबी अल्लाह के हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिनको रूहुल्लाह कहा जाता है, उनके बारे में खुद कुरान मजीद सूरह आले इमरान में है, सफ़ा नंबर 186 हिंदी में और सफ़ा नंबर 198 उर्दू में। मिला आप लोगों को? जी मिल गया। कुरान मजीद में है, वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल कौम से फरमाया करते थे, व उनब्बिउकुम बिमा ताकुलूना व मा तदखिरून फी बुयूतिकुम, मैं तुम्हें बताता हूँ जो तुम खाते हो और जो अपने घरों में जमा करते हो। यानी ये कुरान पाक ने उनके इस कौल को कोट किया है। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम लोगों के घरों में जो, और ऐसा नहीं कि जो खा के आते थे वो बता देते थे, फरमाया जाता है ये भी बताते थे कि तुम क्या खा के आए हो, ये भी बताते थे तुम्हारे घर में क्या पक रहा है, ये भी बता देते थे तुम आइंदा क्या खाओगे। तो जो छोटे छोटे बच्चे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के इर्द गिर्द जमा रहते तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनसे बता देते। जब अपनी माँ के पास जाते तो माँ कहती उनके पास मत जाना, वो जादूगर है। हमारे नबी को लोगों ने जादूगर कहा, फरमाया वो माँ अपने बच्चों को एक कमरे में बंद कर दी। तो ना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम देखने पहुंचे कि क्या मामला है, पूछा बच्चे कहाँ हैं, तो कहा कि बच्चे, कोई बहाना किया गालिबन कि बच्चे सो रहे हैं या कुछ भी। तो फरमाया कि इस कमरे में क्या है, फरमाया इस कमरे में सूअर है ना। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसा ही होगा। फिर जब उन औरतों ने दरवाज़ा खोला तो उनके सारे के सारे बच्चे वहाँ से गायब थे और सब सुअरी बन चुके, है ना। ये अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ नबी की तौहीन करने के एवज़। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का भी ये अकीदा है, कहते हैं आयत मुबारका यानी कुरान मजीद की इस आयत
اور اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے علم غیب کی نعمت سے سرفراز فرمایا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا عقیدہ جو قرآن مجید میں موجود ہے نا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ. حضرت عیسیٰ بنی اسرائیل سے فرماتے ہیں میں تمہیں بتاتا ہوں جو تم کھاتے ہو اور جو اپنے گھروں میں جمع کر کے رکھتے ہو. اس کے بعد دیکھیں حضرت فاطمہ زہرا اور امہات المومنین کا عقیدہ لکھا ہوا ہے, دکھ رہا ہے آپ کو؟ جی دکھ رہا ہے. حضرت فاطمہ زہرا کون ہے؟ یہ امہات المومنین کسے کہتے ہیں؟ حضور اسلام کی بیویاں تھیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویوں کو امہات المؤمنین کہتے ہیں نا. حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ جب سورہ اذا جاء نصر اللہ والفتح نازل ہوئی تو اس سورہ کے تفسیر میں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے میرے وفات کی خبر دی گئی ہے. کیا دیا گیا ہے؟ وفات کی خبر. یعنی اب عنقریب میں تمہارے بیچ سے رخصت ہو جاؤں. نبی علیہ السلام نے اس آیت سے یہ استدلال کیا. آیت میں کہا گیا ہے کہ اذا جاء نصر اللہ والفتح, اللہ کی طرف سے کامیابی اور فتح, مدد اور کامیابی عنقریب آئے گی. جب آئے گی ہے نا, آگے کیا ہے وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. لوگ دیکھ لیں گے کہ کثیر تعداد میں عوام دین اسلام میں داخل ہوں. تو نبی علیہ السلام نے اس آیت سے یہ تفسیر اور استدلال کیا کہ اب میری زندگی آخری مرحلے میں ہے, اب میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا, پردہ کر جاؤں گا. تو حضرت فاطمہ سے فرمایا کہ میرا وصال قریب ہے. ٹھیک, تو حضرت فاطمہ رونے لگی اور فرمایا, نبی علیہ السلام نے فرمایا نُعِیَتْ إِلَيَّ نَفْسِي فَبَكَتْ, کہ میری زندگی اب تھوڑی, ظاہری زندگی میری تھوڑی بچی ہوئی ہے, مجھے یہ خبر دی گئی. تو حضرت فاطمہ رونے, فَبَكَتْ, تو وہ رونے لگی. قَالَ لَا تَبْكِي فَإِنَّكِ أَوَّلُ أَهْلِ لَاحِقٌ بِي فَضَحِكَتْ. یعنی نبی نے فرمایا رو مت, تم وہ میرے رشتہ داروں میں, میرے گھر والوں میں تم وہ پہلی ہوگی جو مجھ سے ملو. یعنی میرے بعد سب سے پہلے تمہارا ہی اس دنیا سے رخصت ہونا ہوگا. یعنی دنیا سے نبی علیہ السلام کے بعد سب سے پہلے کوئی جائے گا تو حضرت فاطمہ. اور ہوا بھی عین ایسا ہی. یعنی یہ نہیں کہ نبی نے فرما دیا, تاریخ پڑی ہوئی ہے, جا کے دیکھ لیں کہ نبی کے وصال کے بعد اہل بیت اطہار میں سے حضرت فاطمہ کا ہی انتقال ہے نا. اور جب یہ ہوا تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے کہ نبی علیہ السلام کی بیویوں نے نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ ہم میں سے کون سی بیوی آپ سے آخرت میں سب سے پہلے ملے گی. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا جس کے ہاتھ لمبے ہیں. کیا فرمایا؟ ساری بیویاں بیٹھ کے اپنے ہاتھ ناپتی تھی کس کے ہاتھ لمبے ہیں. ساری بیویاں اپنے ہاتھ ناپتی تھی کہ کس کے ہاتھ لمبے ہیں. ان کو نبی کی بات پہ ایسا بھروسہ تھا کہ انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ جس کے ہاتھ لمبے وہی جنت میں جائے. لیکن انتقال حضرت زینب کا ہوا سب سے پہلے. کس کا ہوا؟ حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال سب سے پہلے ہوا. تب انہیں سمجھ میں آیا کہ لمبی ہاتھ والی سے مراد صدقہ زیادہ دینے والی. لمبی ہاتھ والی سے مراد کیا تھا؟ صدقہ زیادہ دینے والی. یعنی نبی نے فرمایا کہ میری بیویوں میں سے جو صدقہ زیادہ دے گا وہ مجھ سے پہلے قیامت کے دن ملاقات کرے. اور ہوا بھی ایسا ہی کہ حضرت زینب کا ہی انتقال سب سے پہلے ہوا. اور یہ بخاری شریف میں لکھا ہوا ہے. ٹھیک, اور مشکات شریف میں بھی لکھا ہوا ہے. حضرت زینب تھی جو صدقہ دینے کو بہت محبوب رکھتی تھی. ٹھیک, تو یہ امہات المومنین کا عقیدہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام چھپی ہوئی باتوں کو جانتے ہیں. یہ نبی علیہ السلام کی شہزادی ہوں یعنی اہل بیت اطہار کا عقیدہ ہے کہ وہ چھپی ہوئی باتوں کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جانتے ہیں. ٹھیک, اب صحابہ کا عقیدہ ہم پڑھیں گے. کن کا عقیدہ؟ صحابہ. یہ صحابہ کی بھی کہتے ہیں جنہوں نے حضور اسلام ایمان پہ مان لیجیے وہ نابینا تھے, نہیں دیکھ رہا, ثابت نہیں ہے صاحب ان کی آواز سنا. جس نے ایمان کی حالت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ یعنی معیت پائی وہ صحابی ہے نا. نبی علیہ السلام سے ملاقات کی, ان کا ساتھ پایا, وہ صحابی رسول. ٹھیک, اب یہ کہنا کہ نبی کو دیکھا تو پھر نبی علیہ السلام نابینا صحابہ ہیں جنہوں نے ظاہری آنکھوں سے نبی علیہ السلام کو
تو جنہوں نے نبی علیہ السلام کا ساتھ پایا انہیں کیا کہتے ہیں؟ صحابی. ایمان کی حالت میں پایا ہو اور ایمان پہ ہی ان کا انتقال ہو تب انہیں کیا کہتے ہیں؟ صحابی. اور یہ صحابی عام شخصیات نہیں ہیں. نبی علیہ السلام نے حدیث شریف میں فرمایا ہے اصحابک النجوم، میرے صحابہ ستاروں کی طرح ہے نا، ان میں سے جس کی بھی پیروی کرو گے تم ہدایت پر. ایسی عظیم ترین ذات ہے. جب نبی علیہ السلام قیامت کے فتنوں کا ذکر کرتے ہیں نا، فرماتے ہیں ستف طریق الامتی، کہ میری امت ان قریب بٹ جائے گی فرقوں ہے نا، اس بٹوارے کو کوئی روک نہیں پائے. فرمایا میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، کلہم فی النار الا ملۃ واحدہ، ہر ایک جہنمی ہوگا سوائے ایک. تو جب پوچھا نا لوگوں نے کہ ہم کیسے جانیں کہ وہ ایک کون، تو نبی نے فرمایا ما انا علیہ و اصحابی، جو میرے طریقے پر ہوگا اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہوگا وہی جنت. یعنی نبی علیہ السلام نے اپنے طریقے کو صحابہ اکرام کے طریقے کے ساتھ جوڑ کے فرمایا قیامت تک انسانوں کا وہ گروہ جو نبی اور ان کے صحابہ کے طریقے پر ہوگا وہی جنتی ہے. اور نبی نے فرما دیا ان کے علاوہ سارے کے سارے جہنمی. اور نجات کا دار و مدار اسی صحیح ذہن اور فکر پہ ہے جس پہ صحابہ اکرام چلیں. ورنہ یاد رکھیں قرآن مجید کی بہت ساری تعویلات ہیں، لیکن تفسیر اور تعویل وہی درست ہے جو صحابہ نے کر کے دکھائی. جو صحابہ کا عقیدہ ہے، جو صحابہ کا عمل ہے وہی درست ہے. اور الحمدللہ مسلمانوں کی بڑی جماعت آج اسی پر قائم ہے. آپ دیکھتے ہیں ابھی رمضان کا مہینہ آئے گا، آپ تراویح کی نماز پڑھیں گے 20 رکعت جماعت سے. حضرت عمر فاروق اعظم نے اسے رائج کیا تھا. نبی علیہ السلام کے زمانے میں کثیر تعداد میں صحابہ حافظ تھے، سب الگ الگ پڑھتے تھے ہے نا. حضرت عمر نے ایسا کیا تھا. لیکن اب ایک جماعت آئی ہے جو کہتی 20 نہیں 8 ہے، اور ایک تو ایسا کہتی کہ ہے ہی نہیں ہے نا. وہ کہتی جماعت یہ تراویح کی نماز تو گڑھ لیا ہے ان لوگوں نے، یہ تراویح کی نماز تو ہے ہی نہیں. یہ کون سی نماز ہے جس پہ زمانے سے مسلمانوں کا عمل رہا؟ آپ کے باپ دادا نے نہیں سنا ہوگا کہ تراویح کی نماز پڑھنا غلط ہے. تو یہ نئے لوگ ہیں جو ہمارے ایمان عقیدے کو خراب کرنے کی. تو صحابہ وہ مبارک جماعت ہیں جن کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے، اور قرآن مجید کی تفسیروں میں بھی ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، ہم لوگ کہتے ہیں نا کاش ہم نبی کے زمانے میں ہوتے، لیکن ایسا نہیں کہ اللہ کی ہر کام میں حکمت ہے. اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو پیدا کرنے کے بعد نبی علیہ السلام کے بعد ساری مخلوق کے دلوں پر نگاہ کی. جو سب سے اعلیٰ ترین لوگ تھے نبی نے انہیں اپنے محبوب، اللہ نے انہیں اپنے محبوب کا صحابی بنایا. سب سے اعلیٰ ترین لوگ، قیامت تک آنے والے لوگوں میں جو سب سے بہتر لوگ تھے اللہ تعالیٰ نے انہیں خیر القرون عطا فرمایا، نبی کا زمانہ عطا ہے نا، اور انہیں نبی کا ساتھی اور صحابی بنایا. تو بڑی عظیم ترین جماعت. فرمایا کہ یہ بھی انہوں نے لکھا ہے کہ جن حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کا بیان ہے وہ صحابہ کے ذریعے ہی ہم تک پہنچی. اگر صحابہ اسے غلط سمجھتے تو کبھی ان حدیثوں کو روایت نہیں کرتے. اب محبوبین کا عقیدہ سنیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ جو ان کی بیٹیاں ہیں ان سے مروی ہے، انہوں نے کہا کہ میرے باپ حضرت ابو بکر صدیق نے اپنے مرض موت میں مجھے وصیت کرتے ہوئے کہا کہ میری پیاری بیٹی میرے پاس جو کچھ تھا آج وہ وارثوں کا ہو. میری اولاد میں تمہارے 2 بھائی عبد الرحمن اور محمد ہیں اور تمہاری 2 بہنیں، لہٰذا میرے مال کو تم لوگ قرآن مجید کے مطابق بانٹ لیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مرض موت میں مبتلا ہوا، یعنی ان کے دنیا سے جانے کا وقت قریب آیا، اپنی بیٹی حضرت عائشہ صدیقہ کو بلایا اور کہا تمہارے 2 بھائی اور 2 بہن، اور تم میرے جانے کے بعد اس میرا جو مال ہے، میرا جو مال و دولت ہے اسے تم قرآن کے فرمان کے مطابق بانٹ لیں. حضرت عائشہ نے کہا کہ ابا جان میری تو ایک ہی بہن ہے جس کا نام اسماء ہے. کیا نام ہے؟ اسماء. یہ میری دوسری بہن کون ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ تمہاری سوتیلی ماں یعنی دوسری ماں. حضرت ابوبکر صدیق نے متعدد شادیاں فرمائی تھی. حبیبہ بنت خارجہ جو حاملہ ہے اس کے پیٹ میں لڑکی ہے اور وہی تمہاری دوسری بہن. حضرت ابوبکر صدیق نے حمل وضع ہونے سے پہلے بتا دیا، یعنی پیدائش سے پہلے بتا دیا کہ تمہاری ماں کے پیٹ میں جو حمل ہے وہ ایک بچی کا حمل ہے اور وہی تمہاری دوسری بہن ہے جس کا ذکر میں کر رہا ہوں، ہے نا. حضرت ابوبکر صدیق نے اپنے وصال سے پہلے یہ خبر دی اور یہ بھی بتا دیا کہ میں دنیا سے جانے والا ہوں. وصال فرمانے کے بعد آپ کے فرمان کے مطابق حبیبہ بنت خارجہ کے
पेट से लड़की उम्मे कुलसूम ही पैदा हुई। और ये किताब मोता इमाम मोहम्मद में लिखा हुआ। मोता इमाम मोहम्मद वो अजीम तरीन किताब है जो बुखारी शरीफ से भी पहले लिखी गई। और आपको मालूम होना चाहिए कि कुरान के बाद सबसे सही किताब होने का दर्जा मोता इमाम मोहम्मद को भी हासिल है। जब बुखारी शरीफ लिख दी गई तो ये दर्जा, ये तमगा बुखारी शरीफ को हासिल हो गया। जब तक बुखारी नहीं लिखी गई थी तो कुरान के बाद सही तरीन किताब यही मोता इमाम मोहम्मद है ना। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला ने वज़े हमल से पहले यानी पैदाइश से पहले बता दिया कि पेट में जो बच्चा है, पेट में जो हमल है वो एक बच्ची का हमल है, और मेरे इंतकाल के बाद तुम लोग इसे आपस में तकसीम कर दो। ठीक, इससे पता चला कि सिर्फ नबियों को नहीं बल्कि अल्लाह अपने महबूब बंदों को भी इल्म गैब अता फरमा। माँ के पेट में क्या है, घरों में खाने क्या बन रहे हैं, इसके अलावा जो हो चुका और जो कयामत तक होगा वो सब कुछ अल्लाह के नेक बंदे अल्लाह की अता से जानते। हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला जो मुसलमानों के दूसरे खलीफा हैं, उनके बारे में भी दलाइलुन नबुवा में लिखा हुआ है। हजरत उमर बिन हारिस से रिवायत, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला जुमा का खुतबा दे रहे थे। क्या कर रहे थे? जुमा का खुतबा दे रहे थे। अचानक उन्होंने फरमाया या सारियतुल जबल, ठीक है, या सारियतुल जबल, इसमें लिखा हुआ है या सारियतुल जबल, ए सारिया पहाड़, मतलब ए सारिया पहाड़ की तरफ पनाह लो। जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला ने 3 बार कहा और ऐ सारिया पहाड़ की तरफ जाओ, पहाड़ की तरफ जाओ, पहाड़ की तरफ जाओ, इस तरह हजरत सारिया को पुकार पहाड़ की तरफ जाने का हुक्म दिया। इसके बाद खुतबा शुरू किया, यानी जुमा की खुतबा दिया। हजरत अब्दुल रहमान ने बाद नमाज हजरत उमर से पूछा कि आप तो खुतबा दे रहे थे, फिर अचानक एक ऐसे सहाबी जो आपके सामने मौजूद भी नहीं है उनसे ये कहना कि पहाड़ की तरफ जाओ, ये क्या माना रखता है? तो क्या मामला था? हजरत उमर ने कहा, कसम है खुदाए जुल जलाल की कि मैं ऐसा करने पर मजबूर हो गया। मैंने मुसलमानों को देखा कि वो पहाड़ के पास लड़ रहे हैं और कुफार उनको आगे और पीछे से घेरे हुए। ये देखकर मुझसे जब्त ना हो सका और मैंने कह दिया कि ए सारिया पहाड़ की तरफ जाओ। यानी मुसलमानों का एक लश्कर हजरत सारिया के साथ काफिरों से जंग करने के लिए गया और हजरत उमर मस्जिद में मिंबर से इस सारे नजारे को देख रहे थे और इतना दूर देख ही नहीं रहे थे बल्कि यहां से फरमा रहे थे और हजरत सारिया सुन भी रहे थे, है ना। फरमाया जाता है इस वाक़े के कुछ दिन बाद जब हजरत सारिया का कासिद यानी उनका पोस्टमैन खत लेने वाला जब आया तो जिसमें लिखा था कि हम लोग जुमा के दिन कुफार से लड़ रहे थे और करीब था कि हम शिकस्त खा जाते, गिर जाते। ऐन जुमा की नमाज के वक्त हजरत सारिया कहते हैं हमने आवाज सुनी या सारियतुल जबल, ऐ सारिया पहाड़ की तरफ हट जाओ। इस आवाज को सुनकर हम पहाड़ की तरफ चले गए तो खुदाए ताला ने काफिरों को शिकस्त दे दी, हमने उन्हें कत्ल कर ढाला, इस तरह हमको कामयाबी हासिल हुई। तो आपको ये समझ आया ये वाक़या? हजरत उमर नमाज पढ़ा रहे थे, उधर पहाड़ के करीब जंग हो रही थी तो हजरत सारिया से फरमाया या सारियतुल जबल। मेरे ख्याल से यहाँ या सारियतुल जबल होना चाहिए, है ना। हम आपको तहकीक करके बता देंगे। जब किसी इस्म पर हरफ निदा या दाखिल होता है तो उस पर ज़बर आता है, लेकिन यहाँ किताब में कई जगह लिखा हुआ है तो मुमकिन है कोई और वजह एराब यहाँ पे जायज़ हो जिसकी वजह से इन्होंने लिखा है। तो बहरहाल या सारियतुल जबल यानी ए सारिया पहाड़ की तरफ जाओ। ठीक, तो हजरत सारिया ने ये आवाज सिर्फ सुनी और सुनने के बाद अमल किया और इसकी बरकत से उन्हें वो शिकस्त खुर्दा होने वाले थे, हारने वाले थे, उन्होंने इस बात पे अमल किया तो अल्लाह ने उन्हें कामयाबी दी, है ना। ठीक, ये हजरत उमर फारूक आजम। हजरत उस्मान गनी का अकीदा देखें। हजरत इमाम मालिक ने कहा है कि हजरत उस्मान गनी मदीने के कब्रिस्तान जन्नतुल बकी के हिस्से में तशरीफ ले गए जिसे हशे कोकब कहा जाता है या हिशे कोकब कहा जाता है। ठीक, एक जगह जिसे हिशे कोकब कहा जाता है। आपने खड़े होकर कहा कि अनकरीब यहाँ एक नेक मर्द दफन किया जाएगा। जब उनका इंतकाल हुआ हजरत उस्मान गनी का तो बलवाइयों ने बवाल कर, जिन्होंने हजरत उस्मान गनी को शहीद किया था, उन्होंने बड़ा तांडव मचाया कि हम उन्हें जन्नतुल बकी में दफन नहीं होंगे।
اور بالآخر حضرت عثمان غنی اسی جگہ دفن کیے، یعنی مرنے سے پہلے، دنیا سے تشریف لے جانے سے پہلے حضرت عثمان غنی نے اپنے مدفن کی جگہ بتایا کہ میں کہاں دفن کیا جاؤں گا، ہے نا، اور وہیں پہ حضرت عثمان غنی دفن بھی کیے۔ اس کے بعد حضرت علی المرتضیٰ کا عقیدہ ہے، یہ آپ اسے پڑھ لیجیے گا، چاروں خلفاء کا عقیدہ۔ اب مفسرین پہ آ جائیے، مفسرین کرام۔ دیکھیے یہ وہ اہم ترین چیز ہے جس سے ایک سچا پکا مسلمان مرکب ہوتا ہے، بنتا ہے، یعنی ایمان عقیدہ صحیح سلامت نہیں ہوگا تو بندہ سچا مسلمان تو نہیں ہو سکتا، ہے نا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ جا کے خوب نمازیں پڑھ لیں، اللہ کی بارگاہ میں خوب سجدے کر لیں۔ ہم نے تو ایسے بھی کافر دیکھے ہیں جو نہا دھو کے کبھی کبھی جمعہ کی نماز پڑھ لیتے ہیں، ہے نا۔ ایک ڈاکٹر صاحب کے وہاں ایک کمپاؤنڈر ہیں، وہ رمضان میں روزے بھی رکھتے ہیں، لیکن اس کا فائدہ تو انہیں حاصل نہیں ہوتا نا۔ تو ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا ایسا ہے کہ ہو سکتا اچھا نہ لگ رہا ہو، تھوڑے مزے، ویسے مزہ لینے کے لیے پڑھا بھی نہیں جاتا ہے، لیکن تھوڑا سا آپ کو لطف نہ آ رہا ہو۔ اب ظاہر سی بات ہے، تھوڑا شادی بیاہ میں جاتے طرح طرح کا کھانا کھاتے تو مزہ آتا، ہو سکتا ہے اس میں لطف نہ آئے، لیکن یہ لطف لینے کی جگہ ہے بھی۔ بہت سنجیدگی اور ذمہ داری کے ساتھ اور احساس ذمہ داری کے ساتھ ہمیں یہ سب پڑھنا چاہیے اور یہ باتیں یاد بھی رکھنا چاہیے۔ دیکھیے علی افسر بھائی نے یاد رکھا اور بتایا کہ انگلی کے بیچ سے پانی نکالا، تو یہ بابو نے بتایا چاند 2 ٹکڑے کیے، تو یہ سب باتیں ہمیں یاد رکھنی چاہیے۔ تھوڑا سا ان کے حوالہ جات بھی یاد رکھیں گے تو لوگ آپ کا ایمان عقیدہ خراب نہیں، جیسے کس کتاب میں لکھا ہے، کس سے روایت ہے، اگر یہ سب باتیں بھی یاد رکھیں گے تو آپ کو زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ چلیں آپ ایک حدیث پاک یاد کر لیں، ایک صحابہ کا قول یاد کر لیں، ایک مفسرین کا عقیدہ یاد کر لیں، سب نہ یاد کریں، پوری کتاب کے حافظ نہیں ہو سکتے، ایک ایک، لیکن کتاب کے حوالے کے ساتھ تو بات ہی الگ ہوتی ہے نا۔ ہم آپ سے یہ کہیں کہ نبی علیہ السلام نے، جیسے ہم لوگوں نے کہا کہ نبی علیہ السلام نے اپنے انگلیوں کے بیچ سے پانی نکالا، یہ کہنا اور یہ بتانا کہ یہ مسلم شریف میں لکھا ہوا ہے، اس میں بڑا فرق ہے، سائیکولوجیکلی طور پہ بڑا اثر پڑتا ہے۔ تو تھوڑی سی محنت ہمیں اپنا ایمان عقیدہ سیکھنے کے لیے کرنی چاہیے۔ آپ لوگ جانتے ہیں مفسرین کسے کہتے ہیں؟ ہاں، علم تفسیر یعنی قرآن مجید کے بہت سارے متشابہ آیات ہیں، یعنی وہ احکام جو عام ذہنوں میں آسانی سے نہیں آ سکتے، ان کی جو تفسیر کرتے ہیں انہیں مفسر کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ اور تفسیر کرنا اتنا آسان کام نہیں، بلکہ تفسیر کے لیے حدیث پر بھی نگاہ ہونی چاہیے، علم کلام یعنی عقائد پر بھی نگاہ ہونی چاہیے، ورنہ بہت سارے لوگوں نے قرآن مجید کا ترجمہ لکھا اور کیا لکھ دیا، ہے نا۔ تو یہ ہے کہ مفسرین کا نہایت عظیم مرتبہ ہوتا ہے جو قرآن مجید کی تفسیر بیان کرتے ہیں، قرآن مجید کے احکام کو سمجھتے ہیں، انہیں مفسر کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک عظیم مفسر ہیں حضرت علامہ اسماعیل حقی، کیا نام ہے؟ پیج نمبر 209 پہ ہوگا، یعنی ہیڈنگ والے پیج پہ نہیں، اس کے بغل والے پیج۔ حضرت علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، المتوفی 1137 ہجری، یعنی ان کا انتقال ہوا ہے 1137 ہجری۔ فرماتے ہیں پارہ 21 رکوع 13 کی آیت کریمہ، ان اللہ عندہ علم الساعہ کے تحت تفسیر روح البیان، ان کی کتاب کا نام ہے تفسیر روح البیان، اس میں لکھتے ہیں جو انبیاء اور اولیاء سے غیب کی خبریں روایت کی گئی ہیں تو اللہ تعالیٰ کی تعلیم سے ہے، یعنی اللہ نے انہیں سکھایا ہے، اس لیے وہ نبی اور وہ اللہ کے نیک بندے وہ غیب کی باتیں ہمیں بتاتے ہیں، یا بطریق وحی یا الہام یا کشف کے طریق سے، یعنی اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے یا ان کی سینے میں یہ باتیں ڈال دیتا ہے۔ اصل مالک اور خالق وہی ہے، اصل علیم و خبیر وہی ہے، اپنے فضل سے اپنے محبوبین کو عطا فرماتے ہیں۔ فرمایا اسی طرح بعض اولیاء نے بارش ہونے کی خبر دی اور کچھ نے رحم کے بچہ، رحم سمجھتے ہیں پیٹ میں گرب، ہاں گرب کہہ لیں، پیٹ میں بچہ لڑکے یا لڑکی ہونے کی خبر دی تو وہی ہوا جو انہوں نے کہا تھا، یعنی امام فخر الدین رازی علامہ اسماعیل حقی فرماتے ہیں کہ میرا بھی یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء اور اولیاء غیب کی خبر دیتے ہیں، اور جو دیتے ہیں وہ اللہ کی تعلیم سے دیتے ہیں۔ ٹھیک، اب آگے دیکھیں ایک علامہ علاء الدین خازن رحمۃ اللہ تعالیٰ، پیج نمبر 210 اردو والے،
198 हिंदी वाला। इनका इंतकाल हुआ है 765 हिजरी में। ये सूरह रहमान की आयत खलकल इंसान अल्लमहुल बयान 725 इंतकाल 725 में हुआ। 65 लिखा हुआ है इसमें। किस नहीं वो 25 है। वो 2 है 6 नहीं। हिंदी में हिंदी में 65 लिखा है, उर्दू में 25 लिखा है। 25 इससे मतलब नहीं है ये 700 साल पुरानी बात है, इसलिए जो आज इसके बरक्स फैला है वो गलत है, हम लोग उसी पुरानी बात में चल रहे हैं। कहा गया कि इंसान से अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया खलकल इंसान को पैदा किया अल्लाह ने, अल्लमहुल बयान, और उन्हें बयान का इल्म अता फरमाया। तो कहते हैं कि इंसान से मुराद हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और बयान से मुराद वो सब कुछ है जो हो चुका और क़यामत तक होगा। यानी अल्लाह ने हमारे नबी अलैहि, अब इस आयत का माना ये हुआ कि अल्लाह ने हमारे नबी अलैहि सलाम को पैदा फरमाया, और जो कुछ हो चुका और जो कुछ क़यामत तक होगा अल्लाह ने सबका इल्म उन्हें अता फरमाया। उसी के नीचे लिखा है अल्लामा मोहम्मद बगवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह मतूफी 516 हिजरी, इसी आयत के तहत लिखते हैं कि अल्लाह ने इंसान यानी नबी अलैहि सलाम को पैदा फरमाया और उनको बयान यानी जो कुछ होगा और जो कुछ हो चुका उन सबका इल्म अता फरमाया। और सूरह जिन की एक आयत है आलिमुल गैबी फला युज़हिरु, इस इला आखिर यानी आखिर तक की आयत है कि अल्लाह इल्म गैब का जानने वाला है, इसे जाहिर नहीं करता सिवाय उनको जिन्हें चुन लेता है। ठीक है, इसके तहत फरमाते हैं अंबियाए किराम को औलिया की बनिस्बत गैब पर कभी इत्तला होती, यानी अल्लाह अपने नेक बंदों औलिया अल्लाह को भी छुपी हुई बातों की खबर देता है, लेकिन औलिया का इल्म नबी के इल्म से कोई मुनासबत नहीं। जिस तरह बताया गया था कि नबी का इल्म, अल्लाह की शान ऐसी है कि नबी के इल्म को अल्लाह के इल्म से वो भी मुनासबत नहीं है जो एक कतरे को समंदर से। इसी तरह सारे दुनिया के औलिया अल्लाह का इल्म किसी नबी के इल्म के बराबर कभी नहीं हो सकता, है ना। फरमाया, और इमाम अहले सुन्नत ने इससे बड़ी बात की, फरमाया कि सारे औलिया अल्लाह की जिंदगी और नबी का एक सेकंड की जिंदगी आपस में कभी बराबर नहीं होती। यानी औलिया औलिया हैं और अंबिया अंबिया, सबका अपना अपना मकाम है। अंबिया समझ रहे हैं, ये नबी की जमा है, और औलिया ये वली की जमा। हाँ, इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया कि और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद, है ना। कि रजब शरीफ का महीना है, अभी पिछली रात कल की रात की जो मेराज शरीफ की रात, आप लोग आज रोजा भी थे 27 रजब, और इसी रात अल्लाह ताला ने अपनी खास मुलाकात के लिए नबी अलैहिस्सलाम को बुलाया। तो इमाम अहले सुन्नत कहते हैं और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। यानी नबी अलैहिस्सलाम से तो अल्लाह ताला ने अपने तजल्लियात को भी नहीं छुपाया, है ना। हम सब ईमान वाले हैं, लेकिन हम नहीं कह सकते कि हमने अल्लाह को देखा, है ना। लेकिन नबी की शान ऐसी है कि, और हम तो सिर्फ ईमान वाले, किसी नबी ने भी अल्लाह ताला का वो दीदार नहीं किया जो हमारे आका ने, है ना। तो बहरहाल अब हम पढ़ेंगे मुहद्दिसीन का अकीदा। किसका अकीदा? याद रखिए, जो नहीं पढ़ा जा रहा है उसको पढ़ लीजिएगा, है ना। हाँ, एक दो पढ़ा दिया जा रहा है, बाकी आप लोग खुद से पढ़ लीजिएगा। मुहद्दिस किसे कहते हैं आप लोग बता सकते हैं? इल्मे हदीस के जानने वाले। और ऐसे नहीं कि 40 हदीस पढ़ ली ना, इल्मे हदीस मतलब जैसे इमाम बुखारी मुहद्दिस हैं कि 6 लाख हदीसें उनको ज़बानी हैं, इसे कहते हैं मुहद्दिस। पेज नंबर है 200, और हिंदी वाले में, उर्दू वाले में 212 होगा। हजरत इमाम बुखारी का अकीदा, हजरत अनस से रिवायत है कि उन्होंने फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैद, हजरत जाफर और इब्ने रवाहा रज़ी अल्लाहु अन्हुम के शहादत की खबर आने से पहले उन लोगों के शहीद हो जाने की इत्तला देते हुए कहा कि ज़ैद ने झंडा हाथ में लिया और शहीद हो गए, फिर जाफर ने झंडा हाथ संभाला और वो भी शहीद हो गए, फिर इब्ने रवाहा ने झंडे को लिया, वो भी शहीद हो गए। आप ये वाक़या बयान फरमा रहे थे और आंखों से आंसू जारी थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब झंडे को उस शख्स ने लिया जो खुदाए ताला की तलवार में से एक तलवार है। आपको मालूम ये किसका लक़ब है? हज़रत खालिद बिन वलीद को सैफुल्लाह यानी अल्लाह की तलवार कहा जाता है, ठीक। और नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खालिद बिन वलीद ने, यहाँ तक कि अल्लाह ने मुसलमानों को फतह अता फरमाई,
یہ بات بخاری شریف میں امام بخاری نے لکھی ہے کہ جنگ کہیں اور ہو رہی ہے اور نبی علیہ السلام اپنے صحابہ کے بیچ بیٹھ کے فرماتے ہیں کہ زید نے جھنڈا لیا اور وہ شہید کر دیے گئے، اس کے بعد جعفر نے جھنڈا لیا اور شہید کر دیے۔ جھنڈا مطلب قیادت ہے نا، سپہ سالاری، یعنی پہلے حضرت زید اس فوج کے سپہ سالار تھے، ان کو شہید کر دیا گیا، تو حضرت جعفر نے یہ عہدہ سنبھالا، جھنڈا ہاتھ میں لیا، علم بردار بنے، وہ بھی شہید کر دیے گئے۔ پھر ابن رواحہ نے لیا، وہ بھی شہید کر دیے، اور نبی نے فرمایا اب اللہ کی تلوار حضرت خالد بن ولید کے ہاتھوں میں ہے اور اب یہ شہید نہیں کیے جائیں گے، اللہ انہیں کامیابی عطا فرمائے، ہے نا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ خبر دی، امام بخاری نے اسے اپنے کتاب میں درج کی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت امام بخاری کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ وہ بھی یہ مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوبین کو علم غیب عطا فرماتا ہے۔ اب اس کے بعد بہت سے محدثین، امام مسلم، علامہ قاضی عیاض، ان سب کا عقیدہ ہے، یہ آپ کو خود سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ خود سے پڑھنا ہے۔ نبی علیہ السلام ایک حدیث پاک اور سنیں کہ نبی علیہ السلام ایک باغ میں سے کسی باغ میں تشریف لے گئے تو دو آدمیوں کی آواز سنی کہ ان کی قبر میں عذاب ہو رہا، اور مشہور حدیث پاک آپ نے سنا ہوگا کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ان دونوں پر عذاب ہو رہا ہے، لیکن بڑی بات کی وجہ سے نہیں ہو رہا، ان میں سے ایک چغلی کھاتا تھا اور دوسرا پیشاب کی چھینٹوں سے بچتا نہیں، ہے نا۔ گویا نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اور آگے بھی ہے، اور دوسرا چغلی کھاتا تھا، بہرحال تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام قبر کے اندر کے حالات سے بھی کیا ہیں، واقف ہے۔ اس میں آگے بھی آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر کچھ تر پھول یعنی تازہ پھول اس قبروں پہ ڈالے، اور فرمایا گیا کہ اس سے وہ پھول جو ہوتے ہیں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، جس کی وجہ سے قبر کے عذاب میں کیا ہو جاتی، کمی ہو جاتی ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کوئی برائی چھوٹی نہیں ہوتی، ہمیشہ گناہوں سے ڈرتے لرزتے کانپتے رہیں، ہے نا۔ کسی گناہ کو چھوٹا سمجھنا یہ بھی بڑا گناہ ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے کہ کسی گناہ کو ہلکا جان لیا، ٹھیک ہے، اللہ کی نافرمانی ہی ہوتی ہے نا، اور ہمیں ہمیشہ اس سے بچنا چاہیے۔ آپ کو حضرت امام مسلم کا، علامہ قاضی عیاض کا، امام خطیب تبریزی، ان سب کا آپ کو عقیدہ پڑھنا ہے خود سے، ہے نا۔ اب آپ آ جائیے پیج نمبر 230 پہ، پیج نمبر 230 اردو والا ہے، علامہ زرخانی سے پہلے پڑھے، اور 215 یہ ہندی والا ہے، علامہ اسقلانی بخاری کا عقیدہ۔ اس میں لاسٹ میں لکھا ہوا ہے، لاسٹ سے پہلے والا پیراگراف، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، انہوں نے خود مشکاۃ شریف میں ایک حدیث پاک یہاں نقل کی ہے، وہ بڑی اچھی حدیث پاک، اسے دیکھیں۔ میں نبی علیہ السلام نے فرمایا، ہمارے ٹاپک کے اعتبار سے بڑی سمجھ میں آنے والی بات، نبی علیہ السلام نے فرمایا میں وہ چیز دیکھتا ہوں جس کو تم نہیں دیکھتے، اور میں وہ سنتا ہوں جس کو تم نہیں سنتے، اور رسول علیہ السلام کے لیے ایک ایسی صفت ہے جس سے وہ آئندہ غیب کی باتیں جان